दोस्तों, साल 2023 में हॉलो पर द मिल नामी एक फिल्म रिलीज हुई जिसकी कहानी कुछ इस तरह है कि जो नामी एक बिजनेसमैन को अचानक से होश आता है अजीब और गरीब कमरे में। असल में ये एक कैदखाना था जो उसे एक काम लिया जाता जिसमें उसे एक मिल यानी के चक्की को घुमाना पड़ता। बाकी हम कहानी में देखेंगे कि जो यहाँ पहुँचा कैसे, ये जगह क्या है और अंत में क्या होगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। कहानी की शुरुआत होती है जो से, जो की आंख खुलती है एक अजीब सी जगह में। उसने सूट पहना था और ऐसा लग रहा था जैसे उसे किडनैप किया गया हो। वो यहाँ कैसे पहुँचा कुछ भी याद नहीं था उसे। अपने आप को इस अजीब सी जगह में पाकर वो घबरा जाता है। वो मदद के लिए चिल्लाने लगा। दीवारें ऊंची थी और सामने ही लोहे का एक मजबूत दरवाजा था। कोई भी उसकी मदद नहीं करता। वो निराश हो जाता है, मगर तभी उसे दूसरी तरफ से एक आदमी की आवाज सुनाई दी। पता चलता है कि यहाँ पर सिर्फ जो को ही कैद नहीं किया गया, बल्कि आसपास ऐसे बहुत से कैदखाने हैं जिसमें लोगों को रखा गया था। और आसपास के जो लोग थे उन्हें यहाँ काफी समय भी हो चुका था। जो यहाँ पर नया था, दूसरी बार जो आदमी था उसका नाम एलेक्स है, मगर उसका नाम कहानी के बीच में जो को पता चलता है। एलेक्स जो को इस जगह की थोड़ी जानकारी देता है। जैसे सबसे पहले तो ये कि वो यहाँ से नहीं निकल सकता, इसलिए बेकार में खुद को ना थकाए। उसे जो भी काम दिया जाए उसे वो करना होगा। शुरुआती कुछ दिन उसके लिए काफी मुश्किल होने वाले हैं। पता चलता है कि ये कंपनी है जिसका नाम मिलर्ड है। और अजीब बात ये थी कि पिछले 10 साल से जो मिलर्ड कंपनी में ही काम करता था, मगर उस कंपनी में ये सब उसने पहली बार देखा। उस समय वो बहुत चिल्लाता है कि मुझे बाहर जाने दो, मुझे घर जाना है। वो दीवारों पर छलांग लगाने की भी कोशिश करता है, मगर कोई फायदा नहीं। निराश होके वो वहाँ बैठ जाता है। तभी उसे एक आवाज सुनाई दी। कोई सीटी बजा रहा था। फिर लोहे के उस दरवाजे से उसके लिए खाना फेंका जाता है, जिसमें एक सैंडविच, चिप्स का एक बैग और पानी की एक बोतल, जो उसे हाथ नहीं लगा था, बल्कि जिस इंसान ने ये खाना दिया था जो उससे मदद मांगने लगा। वो कहता है कि प्लीज मुझे जाने दो, मेरी पत्नी प्रेग्नेंट है और मुझे उसके पास जाना है। जो अपने हाथ को दरवाजे के उस हॉल में बाहर निकालता है। दूसरी बार जो इंसान था उसे कोई दया नहीं आ रही और वो जो के हाथ को जख्मी कर देता है। मजबूरन जो को वहाँ से पीछे हटना पड़ा। ये सेल कुछ ऐसे बनाए गए थे जिससे आसमान नजर आता, इसलिए यहाँ कैद लोगों को पता चल जाता कि दिन है या रात। फिर उस रात जो अपने हाथ को अपने ही टाई से बांध देता है। उसे भूख लगी थी, इसलिए वो उसी खाने को खाने लगा। थोड़ी ही देर में वहाँ के दीवार पर कुछ नंबर शो होते हैं और एक AI वॉइस जो से बात करने लगी। वो इस कंपनी और काम के बारे में बता रही थी। वो इसे करियर ट्रेनिंग कहती है। जो उस AI से बात करने की कोशिश करता है, मदद मांगता है, मगर वो जो की कोई बात नहीं सुनती। फिर जो दीवार के करीब जाकर एलेक्स से इस बारे में पूछने लगा, क्योंकि जो को लग रहा था कि शायद मशीन में कोई गड़बड़ी है। एलेक्स बताता है कि मशीन में कोई खराबी नहीं है, इस सिस्टम को हमारे लिए बनाया गया है। ये हमारी बात नहीं सुनती, बस हमें इंस्ट्रक्शन देती रहती है। उस AI के हिसाब से हर दिन जो को उस चक्की को घुमाना था। अगर जो अपने टास्क पूरे करेगा तो उसे कोई नुकसान नहीं होगा। अगर वो अपना काम सही से नहीं करेगा तो उसे सजा दी जाएगी, बल्कि कैदियों को टर्मिनेट भी किया जाता है, मतलब कि मार दिया जाता है। उस रात जब जो पेड़ से मदद के लिए चिल्लाने लगा तो आसपास के कैदी उसे बुरा भला कहने लगे, क्योंकि इस शोर से उनकी नींद खराब हो रही थी। उसी रात कुछ कैदियों को मौत की सजा भी होती है और जो उनकी दर्द भरी चीखें सुन रहा था, इसलिए वो अपने कानों पर हाथ रख देता है। AI बताती है कि ये काम सभी के भलाई के लिए है। सुबह होते ही गार्ड जो के लिए खाना लाता है और जो को ये भी बताया जाता है कि उसे अपने सेल को साफ रखना होगा। जितना भी कचरा जमा होना है उसे एक हॉल में फेंक देगा और वो हॉल इस सेल के कोने में था। असल में वो जगह जो के लिए टॉयलेट का काम भी करती। इस बारे में जो एलेक्स से बात करता है तो एलेक्स उसे मशवरा देता है कि उनकी बात मानने में ही हमारी भलाई है। जब जो कचरा उस हॉल में फेंकने जाता है तो उससे बड़ी ही अजीब बदबू आती है। इसके बाद जो का ध्यान वहाँ की जमीन पर गया। जब वो उसे थोड़ा खोदने लगा तो उसे कंकाल नजर आया, जिसे देखकर वो काफी घबरा जाता है। वो एलेक्स को ये बताने गया
ایلیکس سمجھاتا ہے کہ ہم سے پہلے بہت سے لوگوں کو مار دیا گیا ہے اور یہ سلسلہ بہت سمے سے چل رہا ہے۔ جب اے آئی پھر سے نئے انسٹرکشنز دینے لگی تو جو اس پر چلاتا ہے، کہتا ہے کہ اتنے سالوں تک میں نے اس کمپنی کے لیے کام کیا، میرے ساتھ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ مگر اے آئی اس کی باتوں کا کوئی خاص جواب نہیں دیتی، بلکہ وہ جو کو اس کا کام سمجھاتی ہے کہ ہر دن 6 بجے سے 10 بجے تک جو کو کام دیا جائے گا۔ کام کچھ اس طرح سے ہوگا کہ جو کو وہ چکی گھمانی ہوگی۔ کتنی بار یہ تو اے آئی طے کرے گا۔ اب اگر جو نے وہ چکر پورے نہیں کیے اس کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ دیے گئے نمبر سے بھی زیادہ چکی کو گھمایا تو شاید اسے بہتر سویدھائیں مل جائے۔ کام پورا ہونے کے بعد جو وہ کرنا چاہتا ہے کر سکتا ہے۔ اے آئی یہ سب تو بتا دیتی ہے، مگر یہ نہیں کہ اس چکی کو گھمانے سے ہوتا کیا ہے۔ خیر جو بھی ہو، مگر اس سے نمک تو نہیں نکلتا ہوگا۔ تو پہلے دن جو کو 50 چکر دیے جاتے ہیں۔ اسے چکی کو اتنی بار گھمانا تھا۔ یہاں قید ہر انسان کو یہی کام دیا جاتا ہے، مگر انہیں ایک دوسرے کے بارے میں پتہ نہیں ہوتا کہ انہیں کتنی بار یہ گھمانا ہے۔ اگر کسی کے ٹاسک کم ہوئے تو اسے ٹرمینیٹ کر دیا جائے گا، مطلب کہ مار دیا جائے گا۔ بعد میں جو شانت ہو جاتا ہے اسے آئی سے معافی مانگتا ہے کہ مجھے تم پر چلانا نہیں چاہیے تھا، مجھے اپنی پتنی کی چنتا ہے، وہ بیمار ہے۔ مگر ایلیکس یعنی جو کا پڑوسی کہتا ہے کہ کوئی فائدہ نہیں، اس کمپنی کو ہماری نہیں پڑی، اس سے اچھا کہ تم خود کو زندہ رکھو، شاید تم یہاں سے نکل جاؤ۔ اگلی صبح کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو جاتا ہے۔ جو اپنی پوری طاقت سے اس چکی کو گھمانے لگا، مگر وہ کافی بھاری اور پرانی تھی، اس لیے شروع میں اسے گھمانا جو کے لیے بہت مشکل تھا، مگر وہ ہار نہیں مانتا اور ایک ایک کر کے وہ چکر کاٹنے لگا۔ ویسے تو اسے 50 بار اس چکی کو گھمانا تھا، مگر 50 کے بجائے وہ اسے 100 بار گھما دیتا ہے، اس امید میں کہ شاید اسے آزاد کیا جائے۔ پورا دن تپتی دھوپ میں کام کرنے کے بعد جو بہت زیادہ تک جاتا ہے۔ اب اسے احساس ہونے لگا کہ جو کھانا اسے دیا جا رہا تھا وہ بہت کم ہے۔ رات کو اے آئی اسے مبارکباد دیتی ہے کہ وہ کمپنی کے لیے بہت اچھا کام کر رہا ہے۔ اس کے بعد جن لوگوں نے اپنے کام پورے نہیں کیے تھے انہیں ٹرمینیٹ کیا جا رہا تھا۔ جو کو ان کی آوازیں سنائی دے رہی تھی، وہ سونے کی کوشش بھی کر رہا تھا، مگر اس شور کی وجہ سے اسے نیند نہیں آتی۔ اگلے دن جو ایلیکس سے پوچھتا ہے کہ آخر اس چکی کو چلانے کا مقصد کیا ہے۔ ایلیکس اسے سمجھاتا ہے کہ ہمیں بھی نہیں پتا، مگر یہ لوگ ہم سے یہ کام کروا رہے ہیں اور تم کسی اور کو یہ نہیں بتا سکتے کہ تمہیں کتنا کام دیا گیا ہے، کیونکہ یہ ایک چھپا کمپٹیشن ہے۔ اس کے بعد پھر سے جو کو اپنے ٹاسک پورے کرنے تھے۔ اس بار جب وہ اس چکی کو گھما رہا تھا تو اسے اپنی پتنی کی یاد آتی ہے، جس کے لیے جو نے ایک نیا اور خوبصورت گھر خریدا تھا۔ جلد ہی ان کا ایک بچہ بھی آنے والا تھا، مگر جو کی پتنی اس بات سے خوش نہیں تھی، کیونکہ جو صرف اپنے کام کو ہی اہمیت دیتا تھا، اور سیرا یعنی کہ اس کی پتنی یہ چاہتی تھی کہ وہ اب ریٹائرڈ ہو جائے۔ پھر اچانک سے سیرا کو کچھ ہونے لگتا ہے اور اسی کے ساتھ کہانی پریزنٹ میں آتی ہے، جہاں جو نے 150 چکر پورے کر لیے تھے، حالانکہ اسے 50 دیے گئے تھے۔ پھر اسی رات دروازے پر یہاں کا گارڈ آتا ہے۔ وہ جو کو دروازے کے سامنے کھڑا ہونے کے لیے کہہ رہا تھا۔ اس بات سے جو کافی ڈر گیا کہ شاید وہ اسے ٹرمینیٹ کرنے آئے ہیں۔ گارڈ اس پر غصہ کرتا ہے اور اسے سارے کپڑے اتارنے کو کہتا ہے۔ نہ چاہتے ہوئے جو کو اس کی بات ماننی پڑی۔ اصل میں اسے نہلایا جانا تھا، اسے سونپ دیا جاتا ہے۔ نہانے کے بعد جو واپس سے اپنے سیل میں آیا۔ ایسے ہی دن گزرتے گئے۔ جو ہر دن اپنا کام کرتا، کبھی کبھی وہ ایلیکس سے بات کرتا۔ انہیں کوئی اندازہ نہیں تھا کہ مل کے چلنے سے اصل میں ہوتا کیا ہے۔ دھیرے دھیرے جو کو سمجھ آنے لگی کہ ہر دن اسے جتنا پانی ملتا ہے وہ بہت کم ہے۔ اب اسے اس بات کی فکر ہونے لگی کہ ایک دن شاید وہ پیاس سے ہی مر جائے۔ ایلیکس اسے مشورہ دیتا ہے کہ تم کچھ بوتلیں چھپا دو اور اس میں پیشاب کر کے رکھ دو۔ اگر تمہیں بہت پیاس لگے اور پانی نہ ملے تو تم اس سے زندہ رہ سکتے ہو، مگر جو اس کے لیے تیار نہیں تھا۔ اگلے دن وہ پھر سے اپنے کام پر لگ جاتا ہے اور گزرتے سمے کے ساتھ وہ اس مل کو زیادہ سے زیادہ گھماتا، یہاں تک کہ اب وہ 300 سے بھی زیادہ چکر لگانے لگا۔ اس دن جو کو اپنی پتنی کی یاد آتی ہے، جہاں وہ اپنی زندگی اور کام کو لے کر بات کر رہے تھے۔ جو نے بہت ہی ایکسپینسو گھر خریدا تھا، اس لیے سیرا کا کہنا تھا
کہ जो को अगर ये सब अफोर्ड करना है तो उसे प्रमोशन की जरूरत होगी, यहाँ तक कि उनका बच्चा भी खतरे में था। अब प्रेजेंट में दिखाया जाता है कि शाम तक काम करते करते जो बहुत ज्यादा थक जाता है वो जमीन पर लेट गया और तभी उसे मिल के हैंडल पर एलेक्स का नाम नजर आता है। वो इस बारे में अपने पड़ोसी से पूछता है, चूँकि जो को अपने पड़ोसी का नाम नहीं मालूम था कि असल में वही एलेक्स है, इसलिए वो उसे बताता है कि एलेक्स वो इकलौता इंसान था जो यहाँ से भागने में कामयाब रहा। तो अगली सुबह एआई जो को जगाती है और बताती है कि उसने पिछले कुछ दिनों में बहुत अच्छा काम किया है, इसलिए कंपनी की तरफ से उसे एक खास तोहफा दिया रहा है। तभी गार्ड दरवाजे से एक डब्बे को फेंकता है, जो जब उसे खोलता है तो उसमें एक पेन था जिस पर उसका नाम लिखा गया था। ये देखकर वो बहुत गुस्सा हो जाता है कि भला एक पेन का मैं क्या करूँगा। वो उसे दीवार पर दे मारता है। तभी एआई बताती है कि अब तुम्हें हर दिन 370 चक्कर पूरे करने होंगे। ये सुनकर जो काफी घबरा जाता है, कहता है कि मैं इतना नहीं कर सकता, पहले से ही मैं इतना थक गया हूँ, मेरे हाथ भी जख्मी हो चुके हैं। मगर एआई बताती है कि इंसान को बस हल्के से धक्के की जरूरत है। जो अपने काम पर लग जाता है, मगर आमतौर पर जब वो एक चक्कर पूरा करता तो वो काउंट होता, मगर इस बार काउंटिंग नहीं हो रही थी। जिस पर वो पूछने की कोशिश करता है कि ऐसा क्यों, क्या मशीन में कोई खराबी है। तो उसका पड़ोसी एलेक्स समझाता है कि अगर तुम्हें नंबर्स के साथ एक लाल रंग का एक्स नजर आ रहा है तो इसका मतलब कि तुम्हें सजा मिली है, तुम्हें एक्स्ट्रा चक्कर पूरे करने होंगे। अगर तुमने आज ये सब पूरा नहीं किया तो फिर तुम्हें सजा दी जाएगी। जो अपनी पूरी कोशिश करता है, मगर ये उसके बस की बात नहीं थी, इसलिए रात को वो सजा के लिए तैयार था। एआई जो को बताती है कि हम तुमसे अपना काम ले सकते हैं। वो सहरा को दिखाती है और बताती है कि अगर तुम अपना काम पूरा नहीं करोगे तो हम तुम्हारी पत्नी को किडनैप करके यहाँ ले आएंगे और उससे ये काम लेंगे। ये सुनकर जो घबरा जाता है और कहता है कि ऐसा मत करना, मैं काम करूँगा। मजबूरन वो काम पर लग जाता है। वो इतना थक गया था कि अपने आप को भी हेल्यूसिनेट करने लगा। जो सूट में खड़ा उसे डिमोटिवेट करने की कोशिश कर रहा था, मगर जो रुकता नहीं और वो टास्क पूरे कर लेता है, यानी कि 370 चक्कर। मतलब ये कि बाकी लोगों को इससे ज्यादा चक्कर काटने होंगे वरना उन्हें मार दिया जाएगा। जब एलेक्स और बाकी सबको इस बारे में पता चलता है तो वो जो पर चिल्लाते हैं कि तुम हम सबको मरवा दोगे, तुम्हें इतना ज्यादा काम नहीं करना था। इससे पहले उसके सेल में रेड लाइट को ऑन किया गया था जिससे जो को नींद नहीं आती थी। टास्क पूरे होने पर लाइट्स को बंद किया जाता है, मतलब कि उसकी सजा खत्म। बाद में एआई जो को एक खुशखबरी सुनाती है। वो उसे दिखाती है कि जो का बच्चा इस दुनिया में आ चुका है। सेरा हॉस्पिटल में है। जो इस बात से खुश था कि वो एक पिता बन गया, मगर दुखी भी कि वो उनके पास नहीं है। वो बहुत रोता है। अगले दिन जब वो एलेक्स से पूछता है कि तुम मुझे बताओ, यहाँ पर जो आदमी कैद था वो कैसे यहाँ से निकला था। मुझे भी कोशिश करनी होगी, मुझे अपने परिवार के पास जाना है। पहले तो एलेक्स मना करता है कि इसमें खतरा है, मगर फिर उसे बताता है कि दीवारों को अच्छी तरह से देख लो। जब जो ऐसा करता है तो देखता है कि एक दीवार को शायद तोड़ा गया था। बाद में कंपनी ने उस जगह को ढक तो दिया था, मगर पता चल जाता। जो समझ जाता है कि वो आदमी यहाँ से भागा था, इसलिए जो खुद वो पहन लेता है और उस दीवार में छेद करने लगा। इसमें काफी दिन लगने वाले थे। ये दीवार एक पिलर के पीछे थी, इसलिए सिक्योरिटी को ये जगह नजर नहीं आती। अब हर दिन जो थोड़ा थोड़ा करके उस दीवार को तोड़ने की कोशिश कर रहा था। उसे जितने भी टास्क दिए जाते वो उसे पूरा करता ताकि किसी को उस पर शक ना हो। फिर एक दिन जो उस दीवार में इतना छेद कर देता है जिससे वो निकल पाए। भागने से पहले वो एलेक्स को इस बारे में बताता है। रात को जब वो इस जगह से भागने की कोशिश कर रहा था तो वो एक अंधेरी जगह में पहुंच गया। बदकिस्मती से उसे कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था और तभी गार्ड आकर उसे बेहोश कर देता है। होश आने पर वो देखता है कि उसे वापस लाया गया है। इससे जो काफी निराश हो गया और अब उस हॉल को भी बंद कर दिया गया था। वो एलेक्स से इस बारे में बात करता है। एलेक्स कहता है कि वो लोग अब मुझे टर्मिनेट करने वाले हैं क्योंकि मैं अपना काम सही से नहीं कर पा रहा। मैंने कुछ बातें तुमसे छुपाई थी। असल में एलेक्स मैं ही हूँ। वो मैं ही था जिसने यहाँ से भागने की कोशिश की थी, मगर मैं भी तुम्हारी तरह पकड़ा गया था। मैंने ये बात छुपाई क्योंकि मुझे उम्मीद थी कि इस बार तुम यहाँ से निकल पाओगे। वो बताता है कि असल में यहाँ का प्रोग्राम मैंने ही डिजाइन किया है, मगर इस एआई ने अब अपने ही एल्गोरिथम बनाना शुरू कर दिए।
میں یہاں سے نکلنا چاہتا ہوں تاکہ میں اس سب کو نشٹ کر دوں، مگر میں ناکام رہا۔ جو کو جب پتہ چلتا ہے کہ اصل میں یہ ایک پروگرام ہے، ایک سافٹ ویئر، تو وہ ایلیکس کو سمجھاتا ہے کہ اگر ہم کام کرنا بند کریں تو پروگرام رک جائے گا، کیونکہ وہ انہی پروٹوکولز کو فالو کر رہا ہے۔ ایلیکس سمجھاتا ہے کہ یہ کافی رسکی ہو سکتا ہے، مگر جو کو کوشش کرنی تھی، اس لیے وہ سبھی کو اس پلان کے بارے میں بتاتا ہے۔ اگلے دن کوئی کام نہیں کرتا تو اے آئی کا سسٹم ڈاؤن رہتا ہے اور کوئی نہیں مرتا۔ جو کا پلان کام کرنے لگا، 2-3 دن تک ایسا ہی چلتا ہے، مگر پھر کچھ لوگ پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم تمہارے لیے اپنی جان نہیں دے سکتے۔ جو انہیں سمجھانے کی بہت کوشش کرتا ہے، مگر وہ اپنے کام پر لوٹ جاتے ہیں۔ مجبوراً اب جو کو بھی اپنا کام کرنا پڑا۔ اے آئی جو کو سزا دیتی ہے کہ اسے اب ہر دن 1000 بار اس چکی کو گھمانا ہوگا، جو کہ ممکن نہیں تھا۔ ایک آخری بار اے آئی جو کو اس کی پتنی اور بیٹے کا ایک ویڈیو کلپ دکھاتی ہے، جس میں اب اس کا بیٹا بڑا ہو چکا تھا اور اس کی پتنی سیرا اسے باہر لے جا رہی تھی۔ اس بات سے جو کا دل ٹوٹ جاتا ہے کہ اتنا سمے گزر گیا۔ اب وہ فیصلہ کرتا ہے کہ میں اپنی سزا کے لیے تیار ہوں۔ اگلے دن کمپنی کے کچھ امپلائیز اور پھر یہاں کا گارڈ ایک انجیکشن لیے جو کو مارنے کے لیے آتا ہے، مگر جو اپنے بچاؤ میں لڑتا ہے اور اس گارڈ کا چہرہ بری طرح سے زخمی کر دیتا ہے۔ اے آئی بتاتی ہے کہ گارڈ نے اپنا کام پورا نہیں کیا، اس لیے اسے ختم کر کے جو کو پروموشن مل جائے گی۔ جو رک جاتا ہے اور چلاتا ہے کہ میں کوئی راکشس نہیں ہوں، میں اسے نہیں ماروں گا اور میں ابھی کوئٹ کرتا ہوں۔ پلک جھپکتے ہی جو کی آنکھیں کا آفس میں کھلتی ہے۔ اس کے دماغ سے ایک ڈیوائس کو جوڑا گیا تھا اور اسی کے جیسے بہت سے لوگ آس پاس بیٹھے اس مشین سے کنیکٹڈ تھے۔ خیر یہ تو ہم اور جو سمجھ گئے کہ اصل میں یہ ایک سیمولیشن تھی، مگر اس کا مقصد کیا تھا یہ پتہ چلتا ہے کوورکر ہیلی سے، جو اصل میں سیمولیشن کے اندر گارڈ ہوا کرتا تھا۔ ابھی جوز بناوٹی دنیا سے باہر نکلا، اس لیے وہ صدمے میں تھا۔ ہیلی سمجھاتا ہے کہ اصل میں ہماری کمپنی میں صرف خاص لوگوں کو ہی پروموشن دی جاتی ہے۔ یہ معلوم کرنے کے لیے کہ کون اس کے قابل ہے ہم نے یہ سیمولیشن بنائی ہے۔ اس کے اندر تم نے بس 1 گھنٹہ ہی گزارا، مگر تمہیں ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے کئی سال بیت گئے ہو، کیونکہ اسے ایسے ہی ڈیزائن کیا گیا ہے۔ تم نے خود اس کے لیے والنٹیئر کیا تھا، یہ شاید تمہیں یاد نہیں، اور تم نے یہ ثابت کر دیا کہ تم پروموشن کے قابل ہو۔ تم میں بہت سے گن ہیں جو ہمیں صرف انٹرویو میں پتہ نہیں چلتے۔ ہیلی بتاتا ہے کہ فکر مت کرو، تمہاری پتنی بالکل ٹھیک ہے اور تمہارا بچہ ابھی اس دنیا میں نہیں آیا۔ جو خاموش رہتا ہے۔ ہیلی اسے لیول 7 سے لیول 8 پر لے جاتا ہے۔ اسے ایک سادہ سا آفس دیا گیا جہاں وہ کام کرے گا، مگر سیمولیشن کے اندر جو کے ساتھ جو بھی ہوا اس کے دماغ میں وہ بری یادیں اب بھی تھی۔ ہیلی کے جانے کے بعد وہ اپنی پتنی کو کال کرتا ہے اور بتاتا ہے کہ وہ اس کمپنی کو جلانے والا ہے۔ اس کا مطلب کہ جو ابھی بھی سوچ رہا ہے کہ وہ ایک سیمولیشن کے اندر ہے اور وہ تب ہی یہاں سے جا سکے گا جب وہ اس سسٹم کو پوری طرح سے نشٹ کر دے گا۔ اور یہیں پر اس فلم کا